अस्सलाम वालेकुम। तो पिछली वीडियो में हमने वर्ब, सब्जेक्ट और बुनियादी केस को समझा था। अब इस वीडियो में हम बहुत अहम चीज़ें सीखने वाले हैं। चलें वीडियो को शुरू करते हैं। कार्लोस वॉन्ट इन बर्लिन। कौन कार्लोस? ये सब्जेक्ट है। क्या करता है? वॉन्ट ये वर्ब है। वर्ब हमेशा याद रखें सेकंड पोजीशन पे है। और कहाँ? इन बर्लिन। तो यहाँ रहने का काम कौन कर रहा है? कार्लोस कर रहा है। सब्जेक्ट हमेशा वो होता है जुमले में, याद रखें, जो काम कर रहा होता है, और कार्लोस सब्जेक्ट है, वो यहाँ रहने का काम कर रहा है। असल वर्ब है वोनेन। तो कार्लोस क्या है? एर, और ये थर्ड पर्सन है, इसलिए वोंट वर्ब इस्तेमाल हुआ है, जैसा इश वोने, डू वोंस्ट, एरजीएस वोंट ना, थर्ड पर्सन वोंट है। तो अगर हम केस और आर्टिकल को देखें, बर्लिन शहर का नाम है। जर्मन ज़ुबान में शहरों और मुल्कों के नाम के साथ आर्टिकल नहीं लगता। ये पॉइंट आपने याद रखना है, नोट कर लें। जैसा कि इश वोने इन डेम बर्लिन, ये गलत है क्योंकि डेम इस्तेमाल हो गया। तो सही होगा इश वोने इन बर्लिन। और दूसरा er wohnt in dem Hamburg। ये देखा, डेम फिर इस्तेमाल हुआ, गलत है। er wohnt in Hamburg। याद रखें, ये पॉइंट नोट ज़रूर कर लें। इन प्लस जगह ये डाटिव केस ज़ाहिर करेगा। अगर वर्ड ऑर्डर देखें, वर्ब की जगह कहाँ है, तो सब्जेक्ट क्या होगा? पहले नंबर पे होगा, कार्लोस पहले नंबर पर है, और वर्ब सेकंड पोजीशन पे, और उसके बाद जुमले का जो भी बाकी है वो बाद में आएगा। याद रखें कि वर्ब आपने हमेशा सेकंड पोजीशन पे रखनी है। आप अब इस जुमले में गौर से देखें कि वोनन में वो लफ़ज़ आपको लिखा हुआ नज़र आएगा शुरू में। जर्मन में वो का मतलब है कहाँ, यानी वोनेन बताना कि आप कहाँ हैं। इश वोने, मैं यहाँ रहता हूँ। उम्मीद है आपको समझ आ रही होगी। प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें। आम तौर पर जो स्टूडेंट गलती करते हैं वो सेंटेंस कुछ इस तरह से बनाते हैं, zum Beispiel ich wohne in dem Berlin। नहीं, ich wohne in Berlin। ठीक है, ich wohne in die München नहीं इस्तेमाल करना, आर्टिकल नहीं होंगे। ich wohne in München। तो शहर के नाम के साथ, जैसा मैंने पहले बोला, कोई आर्टिकल नहीं, ना डेम, ना डियर, ना दस। हम मज़ीद एग्ज़ाम्पल्स कुछ देखते हैं। अहमद वोंट इन हाम्बुर्ग, फातिमा वोंट इन म्यूनशन, शार्लेट लीस्ट ein interessantes Buch। तो यहाँ पे देखें, इस जुमले में सब्जेक्ट कौन है? शार्लेट, और वर्ब सेकंड पोजीशन पे है, लीस्ट, और उसके बाद आता है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट कोई चीज़ ना, कोई भी, उसको ऑब्जेक्ट कहते हैं। क्या? ein interessantes Buch। ठीक है, और कौन पढ़ती है? शार्लेट पढ़ती है। और असल वर्ब क्या है? लेज़न। तो लेज़न ये वाला वर्ब इर्रेगुलर वर्ब है। अब यहाँ पे हम एडजेक्टिव की वजाहत देखते हैं, ये सबसे अहम हिस्सा है, आपने इसको गौर से देखना है। असल लफ्ज़ है बुक, 10 बुक। तो यहाँ आया ein interessantes Buch। ज़रा हम इसको मज़ीद तफसील से समझते हैं। बुक का जेंडर क्या है? 10 न्यूट्रल। ये जुमले में क्या है? ऑब्जेक्ट, अक्यूज़ेटिव। आर्टिकल क्या आया? ein, 10 का ein। तो अक्यूज़ेटिव पर क्या लगेगा? एस। एस क्या है? एडजेक्टिव। और क्यों एस लगा, इसको हम देखते हैं कि ein अकेला जेंडर ज़ाहिर नहीं करता, इसलिए एडजेक्टिव को ये काम करना पड़ता है। तो एडजेक्टिव एंडिंग्स अक्यूज़ेटिव के साथ ein होगा। इसको मज़ीद तफ़सील से समझते हैं। आप देखें कि जेंडर क्या है? डियर, और डियर का आर्टिकल क्या है? einen। तो एडजेक्टिव एंडिंग an है। zum Beispiel einen neuen Mann। तो फेमिनिन क्या है? दी, और दी का आर्टिकल क्या है? eine। तो एडजेक्टिव एंडिंग ए हो गई। तो eine neue Frau। तो न्यूट्रल क्या क्या है? 10। 10 जेंडर का आर्टिकल क्या होगा? ein। एडजेक्टिव एंडिंग होगी एस। तो ein interessantes Buch, 10 बुक interessantes Buch। उम्मीद है आपको समझ आ रही होगी एडजेक्टिव की। और अब हम केस की अगर वजाहत करें, तो शार्लेट क्या है? पढ़ती है ना, एक दिलचस्प किताब है ये। तो किताब क्या है? ऑब्जेक्ट है, अक्यूज़ेटिव केस।
اگر ہم نومینیٹو میں اس سینٹینس کو دیکھیں تو نومینیٹو میں ہوگا Das Buch ist interessant. کتاب دلچسپ ہے. تو اکوزیٹو میں Ich lese ein interessantes Buch. دیکھیں نومینیٹو میں ist interessant ہو گیا اور اکوزیٹو میں ein interessantes Buch ہو گیا کہ میں ایک دلچسپ کتاب پڑھتی ہوں. آپ یہ نوٹ کر لیں کہ آئین کمزور ہے. آئین خود جینڈر نہیں دکھاتا، اس لیے ایڈجیکٹو کو یہ کام کرنا پڑتا ہے. آئین پلس نیوٹرل ناؤن دین پلس اکوزیٹو پھر ایڈجیکٹو پر اے ایس. تو جو عام غلطیاں اسٹوڈنٹ کرتے ہیں Ich lese ein interessant Buch، تو یہاں پہ آپ اینڈنگ بھول گئے ہیں. Ich lese ein interessantes Buch. اے ایس کا آپ نے یہاں پہ ایڈجیکٹو کا اضافہ کرنا ہے. Ich lese das interessantes Buch غلط ہے. Ich lese das interessante Buch ہوگا کیونکہ اگر das استعمال ہوا ہے تو اے ایس نہیں استعمال ہوگا کیونکہ das کے ساتھ اے آتا ہے، ایس نہیں آتا. Zum Beispiel, ich lese ein neues Buch. Sarah liest eine spannende Geschichte. Du liest ein kleines Heft. سیلین trinkt gern Tee. سیلین وہی کیا ہے؟ سبجیکٹ. ورب سیکنڈ پوزیشن اور کیسے گیرن. گیرن کیا ہے؟ ایڈورب ہے. اس کے بعد آبجیکٹ آتا ہے کیا؟ چائے تھے. تو کون پیتی ہے؟ سیلین. سیلین سبجیکٹ ہے اور اصل ورب ہے trinken. Ich trinke, du trinkst, sie trinkt, wir trinken, ihr trinkt, sie trinken. تو سیلین کیا ہے؟ تھرڈ پرسن ہے. ٹھیک ہے. تو غیر مطلب ہے شوق سے یا پسند سے. یہ بتاتا ہے کہ کوئی کام آپ کو پسند ہے، بالکل ہمارے اردو کے پسند ہے جیسا ہے یہ. تو اس کے استعمال کا فارمولا کچھ یوں ہوگا کہ پہلے سبجیکٹ ہوگا، پھر سیکنڈ پر ورب، دین تھرڈ نمبر پہ گیرن ہوگا اور اس کے بعد فورتھ نمبر پہ آپ نے آبجیکٹ کو رکھنا ہے. تو گیرن پسند کو ظاہر کرتا ہے، جیسا کہ Ich trinke gern Tee، Ich esse gern Pizza، Ich spiele gern Fußball، Ich spiele gern Cricket. تو اگر ہم اس جملے کے آرٹیکل کی وضاحت کریں تو کچھ یوں ہوگی کہ جیسے تھے، ڈیئر تھے، تو ڈیئر کیا ہے؟ مسکولین ہے، لیکن یہاں تھے بغیر آرٹیکل کے آیا ہے. تو جب بھی آپ مشروبات یا کھانے کی عادات بتائیں تو آرٹیکل اکثر نہیں استعمال ہوتا. جیسا کہ Ich trinke Tee، Ich trinke Kaffee، Ich esse Reis. یہاں پہ بھی یاد رکھنے کی ایک ٹپ نوٹ کر لیں کہ پاکستانی ہمارے انداز میں اگر سیکھیں تو پاکستان میں کہتے ہیں چائے پینا پسند ہے، تو جرمن میں کہیں گے Ich trinke gern Tee. بس ورب کے فوراً بعد آپ نے گیرن لگا دینا ہے اور آپ کا کام ختم ہو جائے گا، یعنی آپ کا جملہ پرفیکٹ ہو جائے گا. جیسا کہ Ich gern trinke Tee، یہ دیکھیں فالش ہے کیونکہ گیرن سیکنڈ پوزیشن پہ نہیں آئے گا. سیکنڈ پوزیشن پہ آپ نے ہمیشہ ورب رکھنا ہے اور ورب کے فوراً بعد آپ نے گیرن لگانا ہے، اس کے بعد آبجیکٹ آئے گا. جیسا کہ Ich trinke gern Tee. ٹے کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے. گیرن کیا ہے؟ ایڈورب ہے اور ترنکن ورب ہے. پھر مزید اگزامپل لے لیں. بلال isst gern Reis. Wir spielen gern Cricket. Ich trinke gern Chai. Carmen fährt mit dem Bus zur Arbeit. تو سبجیکٹ کون ہے؟ کارمن. ورب کیا کرتی ہے؟ اس کے بعد ٹرانسپورٹ آتا ہے کیسے؟ mit dem Bus. تو کہاں جاتی ہے؟ ڈیسٹینیشن نا، سر آربائٹ. تو کون جاتی ہے؟ کارمن جاتی ہے نا. اس میں دیکھیں کہ ورب میں فارن اصل ورب ہے اور یہ irregular ورب ہے. مطلب یہ کہ اے میں بدل جاتا ہے، اے کے اوپر املاؤٹ آ جاتا ہے. فیر تھرڈ پرسن ہے. wir fahren، ihr fahrt، sie fahren. تو اگر ہم اس کو دیکھیں کہ mit dem Bus ڈاٹیو کیس ہے. mit ایک خاص لفظ ہے پریپوزیشن کا، اور پریپوزیشن پہ بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے تفصیل سے، آپ اس کو بھی جا کے ضرور دیکھیے گا. اور پریپوزیشن ہے جو ہمیشہ ڈاٹیو کیس لیتا ہے، اور ڈاٹیو میں آرٹیکل کیسے بدلتا ہے اب ہم یہ دیکھیں گے. غور سے دیکھیے گا اور چینل کو پلیز ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی ضرور لائک کریں.